इस खबरनामे में अकीदत से टेक्निक तक आबिद रशीद और उनका ऑनलाइन हिजरी कैलेंडर और मेहनत की मिसाल अस्मा मकबूल राथर। कश्मीर की वादियों से निकली एक अनोखी टेक कहानी, जहां टेक्निक और अकीदत का खूबसूरत मेल देखने को मिलता है। खानियार श्रीनगर के रहने वाले आईटी इंजीनियर आबिद रशीद ने मुस्लिम मुआशरे के लिए एक ऐसा डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार किया है जो पूरे साल की इस्लामी और रूहानी सरगर्मियों की मालूमात देता है। ये है पहला ऑनलाइन डिजिटल मुस्लिम यानी हिजरी कैलेंडर, जो चांद की तारीख के हिसाब से खुद ब खुद अपडेट होता है। एक आम इंसान के लिए दीन से जुड़ी तारीखें जानना आसान बनाना ही आबिद का मकसद है। तो बेसिकली जब मैं यूएई में था, मैंने एक्चुअली रियलाइज़ किया कि जो हमने यहाँ पे मतलब डेवलप किया है एज अ स्टूडेंट या फिर थोड़ा प्रोफेशनली मैं काम कर रहा था, उसका काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है। मतलब हमें यहाँ पे लग रहा था कि नहीं, जो हम कर रहे हैं काम उसका उतना वैल्यू नहीं है। बट जो ही बाहर जाके ये रियलाइज़ किया कि जो हम बना रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं, और कुछ चीज़ें हम वैसी अगर इम्प्लीमेंट घर पे करेंगे तो उस पर वैल्यू आएगा। एंड दैट इज़ द रीज़न मैंने सोचा कि मैं वापस आऊँ और अपना कुछ स्टार्ट करूँ। आबिद रशीद की शुरुआती तालीम श्रीनगर के एक ब्रिटिश स्कूल से हुई। इसके बाद ये दिल्ली गए, जहां इन्होंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इंजीनियरिंग पूरी की। यही नहीं, आबिद ने एमबीए की पढ़ाई भी की। कुछ वक्त यूएई में नौकरी करने के बाद इन्होंने महसूस किया कि सिर्फ नौकरी करना ही उनका ख्वाब नहीं है। ये कुछ ऐसा बनाना चाहते थे जो माशरे के लिए फायदेमंद हो और कश्मीर की पहचान बने। जनरली भी एज अ न्यू टेक्नोलॉजी हम सब कैलेंडर यूज़ करते हैं, गूगल कैलेंडर यूज़ करते हैं, एप्पल कैलेंडर यूज़ करते हैं, अपना शेड्यूल उसमें डालते हैं। बट ऐसा कोई कैलेंडर नहीं था जहाँ पे हम अपना स्पिरिचुअल शेड्यूल डालें। हमें करना क्या है हिजरी कैलेंडर में। और मुझे ये भी लगा कि डिस्कनेक्ट है, मतलब एज अ मुस्लिम हमें नहीं पता होता कि आज कौन सा महीना चल रहा है। हमें बस पता होती है ड्यूरिंग ईद, रमज़ान जो ही फिनिश होगा कि ईद आई कि नहीं, बट बाकी हम लोगों को याद नहीं है। सो इट इज़ बेसिकली एन एफर्ट कि एक तो इसमें एक लर्निंग आए सब यूज़र्स को, यंग जनरेशन को, ऑल्सो जो हमारी ओल्डर जनरेशन है। हमें घर पे बोलते थे या मेरी मदर बोलती थी, आज ज़रा प्लीज़ अब मुझे बताओ आज कौन सा डेट है। मैं उसको बोलता था आज तो टेंथ है। बोला नहीं, टेंथ नहीं, हमारा वाला बोलो डेट क्या है। सो मैं इस्लामिक कैलेंडर का तो पता नहीं होता। ये तो अभी भी होता है। हमारी माँ हमारे फादर हमें पूछते हैं टाइम आज क्या डेट है, सोन क्या डेट है। सो ये प्रॉब्लम जो देख के मैंने ये इनिशिएटिव लिया। इस डिजिटल कैलेंडर का आइडिया आबिद को अपने घर से ही मिला। उनके वालिद, जो एक रूहानी और मजहबी शख्स हैं, अक्सर उनसे हिजरी तारीखों और इस्लामी मौक़ों के बारे में पूछते थे। दरगाहों और सूफी संतों के उर्स से जुड़ी तारीखें जानना हर किसी के लिए आसान नहीं होता। यहीं से आबिद ने सोचा, क्यों ना एक ऐसा ऑनलाइन कैलेंडर बनाया जाए जो चांद के दीदार के साथ अपने आप अपडेट हो और हर अहम इस्लामी और रूहानी मौके की मालूमात दे। एक तो पहला कैटेगरी है कि जो आपको डेज बोलेगा फॉर द होल वर्ल्ड। लेट्स से महराज कब है, साल महराज कब है, ईद कब है, या बदर का जंग कब हुआ था, या शहादत किसकी कब हुई थी। तो ये एक तो है जनरल, मतलब पूरी दुनिया के लिए ये तो ऑलरेडी है। बट लोग फॉर द कंट्री, जैसे ख्वाजा निज़ामुद्दीन चिश्ती है, उनका दिन कब है, या लोकली भी हम बोला करें शाह हमदान का जो है उर्स कब है। सो लोकली भी मैंने काफ़ी हद तक इसको इनेबल किया है, और एज वेल एज ग्लोबली। सो पहला मेरा फोकस है, मैं चाहता हूँ ये ग्लोबली एक अडाप्ट हो जाए, और प्लस लोकली भी मैं धीरे धीरे इसको ये जो दिन है वो ऐड करूँ। आज आबिद रशीद का बनाया गया ये मुस्लिम कैलेंडर 11 जुबानों में मुहैया है और करीब 50 मुल्कों में इस्तेमाल किया जा रहा है। इसमें इस्लामी महीनों के साथ साथ नमाज के औकात, ईद और पूरे साल के सूफी उर्स की इत्तला शामिल है। डिजिटल दुनिया में कश्मीरी सकाफत और इस्लामी विरासत को आगे बढ़ाने में आबिद रशीद एक अहम किरदार निभा रहे हैं।
یہ کیلنڈر نہ صرف ایک ایپ ہے بلکہ عقیدت، ٹیکنیک اور پہچان کا ایک مضبوط پل ہے۔ جموں کشمیر کے ڈوڈا ضلع کی چناب ویلی سے نکل کر ایک بیٹی نے وہ کر دکھایا ہے جو ہزاروں نوجوانوں کے لیے روشنی بن گئی ہے۔ اسما مقبول راتھر ایک دہاڑی مزدور کی بیٹی جس نے 12ویں جماعت کے امتحان میں 97.8% نمبر حاصل کر جموں ڈویژن میں 5واں مقام حاصل کیا۔ دور دراز پہاڑی علاقہ، محدود سہولتیں اور مشکل حالات، لیکن اسما کا حوصلہ ان تمام رکاوٹوں سے کہیں بڑا ثابت ہوا۔ آج اسما کی کامیابی پورے چناب ویلی کے لیے فخر کا سبب بن چکی ہے۔ ہائر سیکنڈری اسکول ڈوڈا میں پڑھتی ہوں اور پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ادا کرتی ہوں، اس کے بعد اپنے پیرنٹس کا، ٹیچرس کا، جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا، گائیڈ کیا ہر ٹائم، ہمیں اسکول میں اچھے سے پڑھایا، ہمارے ہر ڈاؤٹس کو کلیئر کروایا یہاں پہ، اور اچھے سے ہمارے ٹیسٹ سیریز ہوئے یہاں پہ۔ ٹیچرس نے ہمیں اچھے سے گائیڈ کیا، پیپر کے ٹائم بھی انہوں نے بتایا کیسے آپ کو کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، کیسے آپ کر سکتے ہو اچھا، تو ہم نے ویسے ہی کیا، اور میں نے کوئی کوچنگ وغیرہ نہیں لی ہے، کوئی ٹیوشن، میں نے سیلف اسٹڈی کیا اور اسکول میں پڑھا ہے۔ میرے پاپا لیبر ہیں تو ان کی بہت سپورٹ ہمیں ہمیشہ سے رہی، بچپن سے ہی ہم جو کہتے ہیں پاپا وہی کرتے ہیں۔ پاپا کہتے ہیں کہ آپ صرف پڑھو، میں کچھ بھی کر سکتا ہوں آپ کے لیے، تو ہمیں پاپا کی بہت زیادہ سپورٹ رہی ہے۔ اور میرے ماموں، انہوں نے بھی مجھے بہت سپورٹ کیا ہے، طارق حسین نائک، وہ CEO ہے گلمرگ کے، ان کا بھی بہت سپورٹ ہمیں رہا ہے، پاپا کا بھی، ماما کا بھی، ہر ایک کا۔ اسما مقبول راتھر کا تعلق ایک سادے اور محنت کش کنبے سے ہے۔ ان کے والد محمد مقبول روزی روٹی کے لیے دہاڑی مزدوری کرتے ہیں۔ گھر کی مالی حالت کمزور تھی، مہنگی کوچنگ یا ٹیوشن ممکن نہیں تھا، لیکن والد کی دعائیں اور بیٹی کا جذبہ کبھی کمزور نہیں پڑا۔ اسما نے حالات کو مجبوری نہیں بلکہ ہمت بنایا اور ٹھان لیا کہ محنت سے ہی اپنا مقدر بدلے گی۔ بچی نے مجھے بہت پرفارمنس دیا اس آج کی ڈیٹ میں، اچھا میں اس کے لیے کر رہا ہوں، اور بچی کا بھی یہ پروگرام ہے آگے نیٹ کرنے کا ارادہ ہے، اور ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاتم و خیز موجوں سے گھبرایا نہیں کرتے۔ کار کشمکش دیکھ لے دنیا میں کیا بات ہے، باقی رہی کامیابی وہ میرے رب کے ہاتھ ہے۔ بچی کو اس پہ اچھا دھیان دینا چاہیے اور آگے آنے والے مستقبل میں اسے اس سے بھی زیادہ بڑھ چڑھ کے محنت کرنی چاہیے، اور اچھا رزلٹ آنے کی امید تبھی ہوتی ہے جب بچہ اچھی محنت کرے۔ اسما کی کامیابی کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے بنا کسی پرائیویٹ ٹیوشن کے صرف اسکول کی تعلیم اور خود کی محنت پر بھروسہ کیا۔ ڈسپلن، لگن اور وقت کی قدر، یہی اسما کی اصلی طاقت بنی۔ 500 میں سے 489 نمبر حاصل کر انہوں نے ثابت کر دیا کہ قابلیت کو نہ دولت چاہیے نہ بڑے شہر، صحیح نیت اور سخت محنت انسان کو ہر مقام تک پہنچا سکتی ہے۔ میں کہتی ہوں کہ ٹیوشن امپورٹنٹ ہے، بٹ جب تک نہ آپ اپنا 100% دیں گے تب تک کچھ نہیں ہو سکتا۔ جب تک نہ سیلف اسٹڈی کریں گے اور اپنی طرف سے 100% فوکس رہیں گے کہ ہم نے کرنا ہے کچھ، تو ہو جائے گا۔ تو ٹیوشن پہ بھی میں کہتی ہوں کہ انٹرنیٹ، آج تو ہمیں سب کچھ انٹرنیٹ پہ مل جاتا ہے، تو میں نے انٹرنیٹ سے ہی پڑھا ہے اور اسکول میں پڑھا ہے اور سیلف اسٹڈی کی ہے۔ تو ٹیوشن بھی اچھی ہے، لیکن میں کہتی ہوں کہ جب تک نہ آپ اپنے سے کرو گے، 100% دو گے، تب تک کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ آج اسما مقبول راتھر صرف ایک ٹاپر نہیں بلکہ ان تمام بچوں کی امید ہے جو مشکل حالات میں خواب دیکھتے ہیں۔ ان کی کامیابی یہ پیغام دیتی ہے کہ غریبی، دوریاں اور وسائل کی کمی راستہ نہیں روک سکتی۔ اسما کی کہانی بتاتی ہے کہ اگر ارادے پختہ ہوں تو ہر منزل ممکن ہے۔ چناب ویلی کی یہ بیٹی اب جموں کشمیر کی پہچان اور آنے والی نسل کے لیے مثال بن چکی ہے۔